नाज़रीन आदाब, मैं आपका दोस्त अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम सफ़र हज में दिली खैर मकदम करता हूँ। दोस्तों, आज हम हैं आपके शहर हैदराबाद में। हैदराबाद तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की मुश्तरका राजधानी है। शहर हैदराबाद बहुत चीज़ों की वजह से मशहूर है। इसको पर्ल सिटी और डायमंड सिटी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ की हलीम और बिरयानी पूरी दुनिया में मशहूर है। हैदराबाद को सन 1591 में मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने बसाया था। ये शहर मूसी नदी के किनारे आबाद है। यहाँ की आबादी तकरीबन 80 लाख है। इसी वजह से ये हिंदुस्तान का चौथा सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है। निज़ाम दौर की यहाँ पे बनाई हुई बहुत सी इमारतें जैसे मक्का मस्जिद, चार मीनार, गोलकुंडा वगैरह काफ़ी मशहूर हैं। यहाँ की क्या तारीख़ रही है और यहाँ पर इस साल सफ़र हज के लिए कितने लोग जा रहे हैं, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से कितने लोग इस बार सफ़र हज के लिए जा रहे हैं, इस पर हम ज़रूर रोशनी डालेंगे, बात करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले शामिल हो जाते हैं अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में। दिलो नज़र में जले हैं अक़ीदतों के चिराग, कदम बढ़े हैं मोहब्बत की रह गुज़र की तरफ। बसा है खाना काबा हमारे सीने में, हमारी आँखें लगी हैं नबी के घर की तरफ। इल्म व अदब और तहजीब व सकाफ़त के नुमाइंदा शहर हैदराबाद की शनाख्त के कई मोतबर हवाले हैं। न इस शहर की कदीम तारीख़ी विरासत को नज़रअंदाज किया जा सकता है और न इसके मजहबी तक़द्दुस और अहमियत से ही इनकार मुमकिन है। जैसे ही हज के अय्याम आते हैं, इस शहर की फ़िज़ा मज़ीद नूरानी हो जाती है और हर तरफ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लका लब्बैक की सदाएं सुनाई देती हैं। मजहबी तहजीब के रोशन और नुमाइंदा शहरों की तरह हैदराबाद की फ़िज़ा, हालात और माहौल भी सफ़र हज की तैयारियों और रौनकों की शहादत देने लगते हैं और ख़ास तौर पर नामपल्ली इलाके में वाक़े हज हाउस के अतराफ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं सुनाई देने लगती हैं। हज इस्लाम का 5वां और आखिरी रुकन है। इस साल हमारे मुल्क हिंदुस्तान से तकरीबन 1,36,000 आज़मीन हज सफ़र हज पर रवाना हो रहे हैं। जहाँ तक बात रियासत तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की है तो यहाँ से 6,000 से ज़ायद आज़मीन को हज बैतुल्लाह की सादत नसीब होगी। हमारा जो आंध्रा का जो कोटा था और जो तेलंगाना का कोटा था, इस मरतबा बिल्कुल बाइफर्केशन की वजह से दो स्टेट का अलग-अलग कोटा हमको अलाट हुआ। हमारा जो कोटा था तेलंगाना का 2,760 का जो कोटा था, लेकिन इस मरतबा टोटल हमारे इम्बर्गेशन पॉइंट से तकरीबन 6,000 से ज़ायद आदमी जा रहे हैं, क्योंकि वेटिंग लिस्ट अभी जारी की गई है। जैसा कि अभी 83 लोगों की अभी शाम में वेटिंग लिस्ट आई है, तो इस तरीके से वेटिंग लिस्ट आ रही। तकरीबन 6,000 हमारे यहाँ पर क्रॉस हो चुके हैं। उसी तरीके से जैसा कि अभी हमारे यहाँ से न सिर्फ हैदराबाद इम्बर्गेशन पॉइंट से तेलंगाना बल्कि आंध्र प्रदेश के आज़मीन और रियासत कर्नाटका के आज़मीन की भी हैदराबाद इम्बर्गेशन पॉइंट से रवानगी है। तो कर्नाटक के जो आज़मीन हैं, गुलबर्गा जैसे बिदर है, रायचूर है, उदगीर है, वो सारे के सारे हैदराबाद इम्बर्गेशन पॉइंट से रवाना होते हैं,
تقریباً 682 ہمارے جو ہے عازمین ہیں جو ہمارے حیدرآباد امبارکیشن پوائنٹ سے روانہ ہو رہے ہیں۔ عازمین حج کا پہلا قافلہ مکہ مکرمہ کے لیے 2 ستمبر کو روانہ ہوا تھا۔ سفر حج پر جانے کی خواہش ہر مسلمان کی ہوتی ہے، لیکن یہ سعادت سب کو نصیب کہاں۔ ہر مومن چاہتا ہے کہ کم سے کم اپنی زندگی میں ایک بار وہ اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت ضرور کرے۔ حج سن 9 ہجری میں فرض ہوا اور اس کی فرضیت قرآن کریم سے بھی ثابت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد مقامات پر حج بیت اللہ اور حضور پاک علیہ الصلاۃ والتسلیم کی زیارت کے متعلق فرمایا ہے۔ بالخصوص سورہ آل عمران میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حج کے متعلق فرمایا ہے اور سورہ نساء میں فرمایا ہے۔ خاص طور پر سورہ نساء میں یوں فرمایا ہے کہ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور جب اس آیت مبارکہ میں واضح طور پر فرمایا گیا ہے کہ جب آپ پر حج فرض ہو جاتا ہے تو اس سرزمین یعنی مکہ المکرمہ کے لیے اپنا سفر باندھنا چاہیے، اپنے سفر کے لیے جو چیزیں ہونا چاہیے وہ تمام توشہ لے کر روانہ ہونا چاہیے۔ اور اس کے اندر اگر جس طرح احادیث میں آتا ہے جس کسی پر حج فرض ہو جاتا ہے اگر اس میں تاخیر کرتے ہیں تو اس کے لیے سخت محرومی اور بدبختی کی بات ہے۔ اس آیت سے واضح طور پر معلوم ہوتا ہے کہ حج فرض ہونے کے بعد اولین وقت پر اس فریضے کو انجام دینا چاہیے۔ اسلام کی تمام عبادتیں انسان کو انسان بنانے کے لیے مقرر کی گئی ہیں۔ اس میں آخرت کا فائدہ بھی ہے، دنیا کی تربیت بھی ہے اور دنیا کا فائدہ بھی ہے۔ حج ایک ایسی عبادت ہے جو انسانیت سکھاتی ہے، بھائی چارگی سکھاتی ہے، مساوات سکھاتی ہے اور تمام دنیا کے انسانوں کو ایک دوسرے سے جوڑتی ہے اور تمام رنگ، نسل، زبان، تہذیب، ملک، ان تمام امتیازات کو، اعتبارات کو مٹا کر یہ حج بتاتا ہے کہ تم سب کے سب انسان ہو۔ پہلے انسانیت ہے، بعد میں سب تمہاری زبان ہے، تمہارا ملک ہے۔ اس لحاظ سے عازمین حج کو چاہیے کہ وہ اپنے اخلاق کو سدھاریں، اپنی زندگی میں انقلاب لائیں اور اپنی جو زندگی حج سے پہلے گزر چکی، جیسی بھی گزر چکی، اس کو چھوڑ کر ایک نئی زندگی کا آغاز کریں۔ اسی کا نام حج ہے۔ نامپلی میں واقع اس حج ہاؤس میں حیدرآباد کے علاوہ دور دراز علاقوں سے عازمین حج تشریف لاتے ہیں۔ حالانکہ عازمین حج کی تعداد کے لحاظ سے اور جگہ کے حساب سے یہ حج ہاؤس ناکافی ثابت ہو رہا ہے، مگر پھر بھی یہاں کی حج کمیٹی کے چیئرمین اور دیگر ذمہ داران عازمین حج کو ہر طرح کی سہولیات دینے کو تیار رہتے ہیں۔ 2200 لوگوں کے لیے ہم قیام و طعام کا یہاں پر انتظام کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھا انتظام ہے۔ اس مرتبہ نہ صرف حج ہاؤس میں بلکہ ہمارا جو حج ٹرمنل ہے جو شمشا آباد میں، وہ بالکل سپریٹ ٹرمنل ہے ہمارے حاجیوں کے لیے، تو وہاں پر بھی اس مرتبہ وہاں پر ایئر کنڈیشن نہیں تھا، لیکن اس مرتبہ وہاں پر ایئر کنڈیشن کا انتظام کیا گیا ہے اور اسی طریقے سے کنویئر بیلٹ کا بھی وہاں پر انتظام کیا گیا ہے اور وزٹرز کے لیے وہاں پر باتھ رومز کا یا وضو خانوں کا، نماز پڑھنے کا خواتین کے لیے علیحدہ اور مردانے کے لیے علیحدہ وہاں پر انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس لحاظ سے بہت ہی اچھے انتظامات کیے گئے ہیں ہمارے یہاں سے۔ تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کی کوشش یہی ہے ہماری کہ تمام ہمارے عازمین جتنے بھی جو حیدرآباد امبارکیشن پوائنٹ سے روانہ ہوں گے، چاہے تلنگانہ کے ہونے دیجیے، وہ کرناٹک کے ہونے دیجیے، تو ان تمام کو سہولیت دی جائے تاکہ عازمین کو کوئی کسی قسم کی مشکل نہ پیش آئے۔ وہ جیسے ہی رپورٹنگ کے لیے ہمارے یہاں گیٹ میں داخل ہوتے ہیں تو اس کے بعد ساری ذمہ داری تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کی ہوتی ہے اور ہم ان کے لیے بہتر سے بہتر انتظامات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کئی سماجی تنظیمیں اور رضاکار قدم قدم پر عازمین حج کی خدمت میں پیش رہتے ہیں، جن کا مقصد کسی طرح کا کوئی معاوضہ نہیں بلکہ عازمین حج کی خدمت کرنا اور ان کی دعائیں حاصل کرنا اور ثواب کمانا ہے۔
جب سے یہاں عیدگاہ حیدرآباد میں آیا ہے یہ حج ہاؤس جانے کے لیے حاجیوں کے، جب سے میں کرتی ہوں خدمت، اور اللہ کا احسان ہے آج بھی میں کر رہی ہوں۔ میں حاجیوں کو کلاس لیتی ہوں، تربیت دیتی ہوں، احرام باندھتی ہوں پھر اوپر سے حاجیاں جب یہاں پر آ جاتے ہیں سیلر میں، تو یہاں پر پورا امیگریشن تک کے ان کو وہاں پر ہمیں جو خدمت ہو سکتی ہے وہ ان کی میں خدمت وہاں پر امیگریشن میں، اور ان کی کرنسی کے وقت، اور جہاں بھی میرے رشتہ دار آتے ہیں، ہر سال میرے رشتہ دار آتے ہیں تو میں ان کے پیسے بھی لے کے میں ان کے بیگوں میں رکھ کے وہ خدمت کرتی ہوں۔ یہاں پر جو انتظامات کے لیے ہم لوگ عادل آباد سے آئے ہیں تمام حاجیوں کی خدمت کے لیے، اور یہاں کی جو حج سوسائٹی کی طرف سے تمام جتنے بھی والنٹیئرس ہے اور جو خادم الحجاج ہے وہ لوگوں کو کھانے کا انتظام حج سوسائٹی کر رہا ہے۔ الحمدللہ تمام سہولتیں کھانے کی، رہنے کی، اللہ کا فضل ہے کہ کوئی چیز کا پرابلم نہیں ہے، ٹائم پہ کھانا وغیرہ ہر چیز سہولتیں مل رہی ہے الحمدللہ انشاءاللہ۔ حاجی جہاں سے گیٹ میں انٹر ہوتے ہیں وہاں سے لے کے ہم حاجی کو جو ہے نا ایئرپورٹ تک ہم ان کی ذمہ داری، ہم اپنی ذمہ داری سے ان کو وہاں تک سینڈ آف کر کے پھر واپس آتے ہیں۔ ان کی ہر قسم کی جو ہے نا سہولت دینے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالی ہم ان کو جو ہے نا ہر قسم کی سہولت دے سکے، کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ شہر حیدرآباد میں واقع امبارکیشن پوائنٹ سے ہر سال سعودی عربین ایئر لائنس عازمین حج کو سفر حج پر لے جانے کی ذمہ داری لیتی تھی، مگر اس بار یہ ذمہ داری ایئر انڈیا نے لی ہے۔ میک ایویشن اکیڈمی نے یہاں حج ہاؤس میں امیگریشن، پاسپورٹ، ویزا اور بورڈنگ پاس کی ذمہ داری سنبھالی ہوئی ہے، اور سفر حج پر جانے والے عازمین کی بڑھ چڑھ کر مدد کر رہے ہیں۔ آپ ہمارے ناظرین کو سلطان صاحب یہ بتائیے کہ آپ کی ذمہ داریاں کیا کیا ہیں اور آپ ان کو کس طرح سے پورا کر رہے ہیں؟ الحمدللہ سب سے پہلے تو میں اللہ کا شکر ادا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا، ہماری ٹیم کو موقع دیا کہ حاجیوں کی خدمت کریں، اور ایئر انڈیا ابھی اس سال ہم جو کر رہے ہیں ایئر انڈیا کے ساتھ مل کر رہے ہیں، اور ہم لوگ کی جو ذمہ داری ہے یہاں پر وہ ہے گراؤنڈ ہینڈلنگ کی سٹاف کی ذمہ داری، جیسے کہ چیک ان کرنا، ٹکٹ چیک کرنا پیسنجرز کے جو عازمین حج جو ٹریول کر رہے ہیں ان کے ٹکٹ چیک کرنا ہے، اور ان کے بورڈنگ پاسز ایشو کرنا، بیگیج وغیرہ ریسیو کرنا ان سے، اور بیگیج ٹیکس وغیرہ ایشو کرنا ان کو۔ پھر وہاں سے وہ جیسے وہ ذمہ داری کمپلیٹ ہو جاتی ہے بورڈنگ پاسز کی، وہاں سے وہ لوگ امیگریشن کاؤنٹر کی طرف آئیں گے، اور ہمارے جو ٹرین اسٹوڈنٹ ہے میک ایویشن اکیڈمی سے، اور الحمدللہ یہ لوگ بھی جو ٹرین ہوئے ہیں، ایک ایسے ٹرینر ہے جو 25 سال جدہ ایئرپورٹ پہ ڈیوٹی مینیجر کا پوسٹ پہ خدمات انجام دے چکے ہیں، اور الحمدللہ 5 سال سے وہ ہمارے ساتھ ابھی ہمارے اکیڈمی میں ٹریننگ دے رہے ہیں، اور کافی بہت سارے بچوں کو ٹرین کرے ہیں، اور حیدرآباد ایئرپورٹ پہ بھی جاب کر رہے ہیں وہ لوگ، اور الحمدللہ ابھی یہاں خدمات بھی یہ 5 سال سے حاجیوں کے لیے ہم لوگ کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے۔ عازمین حج کو طبی سہولیات بھی مہیا کی گئی ہیں۔ اب تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے تمام حاجیوں کو فری سروسز کے لیے ایمرجنسی سروسز، اور جو حج ہاؤس پر اور جو ہے ایئرپورٹ پر اور یہاں پر امیگریشن میں بھی جو ہے پوری ٹیم ہمارے ہر جو ہے شفٹ میں جو ہے 15 پورے ڈاکٹرز اینڈ پیرامیڈیکل اسٹاف کی ٹیم اور ایمبولینس کے ساتھ یہاں پر موجود رہتی ہے۔ جناب اکبر الدین صاحب تمام حاجیوں کی سہولت کے لیے تمام چیزیں یہاں پر رکھے ہیں کہ کوئی بھی حاجی کو جو ہے کبھی بی پی بڑھ جاتا ہے، شوگر ہو جاتی ہے، کبھی لو بی پی، ہائی بی پی، ایمرجنسی سروسز کے لیے میرے ساتھ پورے ڈاکٹرز کی ٹیم کے ساتھ ہر سال کرتے آ رہے ہیں۔ انشاءاللہ یہ جو ہے دکن کالج آف میڈیکل سے اور وی سی گروپ آف ہاسپٹل کی طرف سے کرتے آ رہے ہیں۔ دعا ہے کہ تمام حاجیوں کی انشاءاللہ آئندہ بھی جو ہے اسی کرنے کی امید رکھتے ہیں۔ عازمین کے سامان پر ان کا نام، فون نمبر اور پتہ سب درج کیا جاتا ہے، تاکہ اگر کبھی سامان کھو جائے تو اس کو بآسانی عازمین حج کو واپس کر دیا جائے۔ دور دراز سے آنے والے عازمین حج یہاں 40 گھنٹے قبل حج ہاؤس میں آ جاتے ہیں، اور ان کو حج کمیٹی کی جانب سے 2 وقت کا کھانا اور ناشتہ دیا جاتا ہے۔ اس میں حاجیوں کے ہم لوگ ناشتے کے لیے کھچڑی، کھٹا، قیمہ، پاپڑ، روٹی وغیرہ دیتے ہیں۔ پھر دوپہر میں جو ہے لنچ کے ٹائم پہ الگ الگ مینو رہتا ہے، کبھی مٹن بریانی، کوئی دوسرے دن چکن بریانی رہتی، پھر شام میں مٹن کا گوشت، روٹی، چاول، دہی، میٹھے رہتے ہیں۔ ہر قسم کا ڈیلی ایک میٹھا تبدیلی کر کے دیا جاتا ہے۔ یہ جتنے بھی اضلاع سے حاجی آتے ہیں یہاں پر اس حاجیوں کے تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کی طرف سے یہاں پر انتظام کیا جاتا ہے۔ لبیک اللہم لبیک
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सफ़र हज और आज हम हैं आपके शहर हैदराबाद में। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम सफ़र हज। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सफ़र हज और आज हम हैं आपके शहर हैदराबाद में। काबतुल्लाह दुनिया का मुनफरिद मुकाम है जिसकी ज़ियारत हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान मर्द व औरत पर फ़र्ज है। यही वो मुकाम है जिसमें अदा की जाने वाली हर नमाज दीगर मुकामात के मुकाबले 1 लाख गुना से ज़्यादा का अजर व सवाब रखती है। यही वो मुकाम है जहाँ से दुनिया को अमन और भाईचारे का सबक दिया गया। यहीं से महमूद व अयास का फ़र्क मिटाया गया। यही वजह है कि फरीज़ा हज की अदायगी के लिए यहाँ पर दुनिया भर से लोग जमा होते हैं। इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि आपका हज मकबूल बने। उसमें जो खराबियाँ, मुफसिदात, मकरूहात, फला आते हैं उन सब से अपने आप को बचाएं। फिर वहाँ जाने के बाद चुगली, गीबत और इस किस्म की बुराइयां आम तौर पर लोग बैठे हुए करना शुरू करते हैं। इनसे अपने आप को बचाइए कि उस मुक़द्दस मकाम पे जाने का ये मतलब नहीं है कि वहाँ भी अपने ये साबिक़ा ज़िंदगी की चीज़ों को दोहराते रहें। अल्लाह की तरफ रुजू रहें, ज़िक्र करें, तवाफ़ करें, तिलावत करें, नमाज़ें पढ़ें। इसी की जानिब ज़्यादा तवज्जो कीजिए। हज का मकसद व मतलब समझने वाले अच्छी तरह जानते हैं कि ये मखसूस इबादत खुदा की खुशनुदी का ज़रिया तो है ही, साथ ही पैगंबर खुदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रास्ते और मसलक पर चलने, उनके रूहानी जज्बों को महसूस करने और अपने अंदर जज्बा रूहानियत पैदा करने और उनकी दावत के परचम को सर बुलंद करने का पैगाम भी है। हमको इस उम्र में मौका दिया अल्लाह ताला। ये हज जो है सारी ज़िंदगी का में एक ही बार फ़र्ज़ है और ये इस्लाम का 5वां और आखिरी रुकन है। अल्हम्दुलिल्लाह हमको ये सआदत नसीब हुई। अल्लाह ताला जो है सबके लिए जो ना तमाम आज़मीन की तरफ से हम जो ना शुक्रगुज़ार है अल्लाह ताला का जो ना हमको मौका दिया अल्लाह ताला। हज इस्लाम का 5वां रुकन है, यानी एक ऐसा अहम सुतून जिस पर इस्लाम की बुनियाद रखी गई है। हज एक ऐसी बेहतरीन इबादत है जिसकी हर अदा और हर रुकन से अल्लाह ताला से इश्क व मोहब्बत के जज्बे का इजहार होता है। हज हर साहिब इस्तिताअत पर ज़िंदगी में कम से कम एक मरतबा फ़र्ज़ है। एक साहिब ईमान का सफ़र हज की ज़ियारत के लिए निकलना इस बात का बैन सबूत है कि इसके अंदर इताअत खुदाबंदी और इश्क़ खुदाबंदी का जज्बा है। एक ऐसा जज्बा जो अब्दो माबूद के रिश्तों को इस्तेहकाम बख्शता है। एक ऐसा एहसास जो आबिद को ये बताता है कि सर किसके आगे झुकाना है। एक ऐसा अमल जो इंसानियत को वक़ार अता करता है। एक ऐसा फ़र्ज़ जिसकी अदायगी के बाद इंसान गुनाहों से पाक हो जाया करता है। जिस ज़माने से हम सर्विस ज्वाइन करें तो उस वक्त हमारे हालात, माशी हालात उस काबिल नहीं थे, लेकिन एक दिल में एक तमन्ना थी कि हमको भी ये मौका है। साथ ही साथ उसके जो हमारी अहलो अयाल और बच्चों की तरबियत, उनकी तालीम उस सिलसिले में जुड़ गए। लेकिन हम ये चाहते थे कि अल्लाह ताला हमको जल्द से जल्द बुलाए। हम कोशिश करते रहे और बस इस तमन्ना में जीते रहे। एक दिन ऐसा आ ही गया कि रिटायर्ड होने के बाद हमको ये मौका मिल रहा है। हमने दुनियावी फ़राइज़ से पूरे अंजाम तो दे चुके हैं, बच्चों की तालीम, शादियाँ, तरबियत। अब हम पर वो तमाम चीज़ें हम कर चुके हैं। अब एक ही एक चीज़ जो बाकी थी, जो हो जाए, जिसकी उम्मीद थी, वो अल्लाह ताला हमको वो दिन दिखा रहा है। आज ऐसा दिख रहा है कि हम हमारे आंखों के सामने वो तमाम चीज़ें हम यहीं से नज़ारा कर रहे हैं दिल से, कि अब ये जज्बात हम दिल से, ज़बान से तो बतला नहीं सकते कि हम क्या महसूस कर रहे हैं। या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सफ़र हज और आज हम हैं आपके शहर हैदराबाद में। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम सफ़र हज। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सफ़र हज और आज हम हैं आपके शहर हैदराबाद में। हैदराबाद का ये जो हज हाउस है, यहाँ पे जो हुज्जाज इकराम मौजूद है, आज़मीन हज मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि ये सफ़र हज पर जा रहे हैं, जो इस्लाम का 5वां और आखिरी रुकन है, उनको कैसा महसूस हो रहा है। या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए नबियों के सरदार, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए वलियों के सालार, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज इस्लाम का एक अहम सुतून है, एक ऐसा सुतून जिस पर इस्लाम की बुनियाद रखी गई है। हर एक मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि ज़िंदगी में कम से कम एक मरतबा फरीज़ा हज की अदायगी करे। खुशी महसूस कर रही हूँ। मेरी बहुत दुआओं के बाद जो है सो ये मौका मिला मेरे को, और मैं कई दिनों से नमाज में और तहज्जुद में दुआ करती थी कि मेरा नाम हाजियों के ज़मरे में लिख दिए। अल्लाह ताला मेरी दुआ कबूल कर दिए और मैं उससे बहुत खुश हूँ। अभी बहुत सारी दुआएं तो याद की है और मैं दुआ जो भी मांग रहा हूँ इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए मेरी दुआओं को, और हर मुसलमान के लिए दुआ कर रहूँगा मैं इंशाल्लाह। मदीना मुनव्वरा एक ऐसी जगह जहाँ अल्लाह ताला के प्यारे नबी हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा हैं। ये आज़मीन हज बड़े ही खुश नसीब हैं कि मस्जिद नबवी में 40 नमाजें अदा करेंगे और गुंबद ख़िज़रा को अपनी आँखों से देखेंगे। उलमा इकराम कहते हैं कि मदीना मुनव्वरा में हाज़री के अपने अलग आदाब हैं और आज़मीन हज को चाहिए कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर बड़ी आजिज़ी और इनकिसारी के साथ हाजिर हों और अपना सलाम अर्ज़ करें। अल्लाह ताला हर एक जो है सो मुसलमान हज पे जाने की खुशी महसूस करते हैं, खुशी ज़ाहिर करते हैं और ख्वाहिश ज़ाहिर करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे को अपने दर पे बुलाए। बस मेरी तरह उन लोगों की भी किस्मत अल्लाह ताला जगाए। अल्लाह मैं आपसे जो है सो दुआ फरमाती हूँ, वहाँ पे जो भी दुआ करे मेरी दुआओं को सारे कबूल फरमाए। आमीन आमीन। अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन नेमता लकल मुल्क ला शरीका लक। या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमान को हज बैतुल्लाह की सादत ज़िंदगी में कम से कम एक मरतबा ज़रूर अता फरमाएं, और जो लोग इस साल इस मुक़द्दस सफ़र पर रवाना हो रहे हैं उनके सफ़र को आसान फरमाएं और उनके हज को कबूल फरमाएं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो नाज़रीन, ये था प्रोग्राम सफ़र हज शहर हैदराबाद से। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि शहर हैदराबाद आंध्र प्रदेश रियासत और तेलंगाना दोनों की मुश्तरका दारुल हुकूमत है। यहाँ से हमने आज आपको सफ़र हज के बारे में बताया, यहाँ के चेयरमैन साहब की जो तासुरात थे उसके बारे में बताया, यहाँ के खादमुल हज्जाज के बारे में बताया, और जो सफ़र हज पर जो लोग जा रहे हैं उनके बारे में बताया, उनसे बात भी करवाई। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा आज का प्रोग्राम ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ अपने दोस्त अहमद राहिल पाशा को और कैमरामैन मनोहर को हैदराबाद से इजाज़त दीजिए। आदाब।